अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू ला तत्तखिज़ू अदुव्वी अदुव्वी वअदुव्वकुम वअदुव्वकुम औलियाअ औलियाअ तुल्क़ूना तुल्क़ूना इलैहिम बिलमवद्दति इलैहिम बिलमवद्दति वक़द कफ़रू वक़द कफ़रू बिमा जाअकुम बिमा जाअकुम मिनल हक़्क़ मिनल हक़्क़ युख़रिजूनर रसूल युख़रिजूनर रसूल व इय्याकुम व इय्याकुम अन तु'मिनू अन तु'मिनू बिल्लाहि रब्बिकुम बिल्लाहि रब्बिकुम इन कुंतुम इन कुंतुम खरजतुम खरजतुम जिहादन फी सबीली जिहादन फी सबीली वब्तिगाअ वब्तिगाअ मर्ज़ाती मर्ज़ाती तुसिर्रून तुसिर्रून इलैहिम बिलमवद्दह इलैहिम बिलमवद्दह व अना अअलमु व अना अअलमु बिमा अख्फैतुम बिमा अख्फैतुम वमा अअलनतुम वमा अअलनतुम वमन यफ़अलहु वमन यफ़अलहु मिनकुम मिनकुम फ़क़द ضل फ़क़द ضल सवाअ अस्सबील सवाअ अस्सबील इन यस्क़फ़ूकुम इन यस्क़फ़ूकुम यकूनू लकुम यकूनू लकुम अअदाअन अअदाअन वयबसुतू वयबसुतू इलैकुम इलैकुम ऐदियहुम ऐदियहुम वअल्सिनतहुम वअल्सिनतहुम बिस्सूइ बिस्सूइ ववद्दू ववद्दू लौ तकफुरून लौ तकफुरून लन तनफ़अकुम लन तनफ़अकुम अरहामुकुम अरहामुकुम वला औलादुकुम वला औलादुकुम यौमल क़ियामह यौमल क़ियामह यफ़सिलु बैनकुम यफ़सिलु बैनकुम वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर क़द कानत लकुम क़द कानत लकुम उस्वतुन हसनतुन उस्वतुन हसनतुन फ़ी इब्राहीम फी इब्राहीम वल्लज़ीन मअह वल्लज़ीन मअह इज़ क़ालू इज़ क़ालू लिक़ौमिहिम लिक़ौमिहिम इन्ना बुरआउ इन्ना बुराअउ मिनकुम मिनकुम वमिम्मा वमिम्मा तअबुदून तअबुदून मिन दूनिल्लाह मिन दूनिल्लाह कफ़रना बिकुम कफ़रना बिकुम वबदा बैनना वबदा बैनना वबैनकुमुल वबैनकुमुल अदावतु अदावतु वल्बग़्ज़ाउ वल्बग़्ज़ाउ अबदन हत्ता अबदन हत्ता तु'मिनू बिल्लाहि तु'मिनू बिल्लाहि वहदहु इल्ला वहदहु इल्ला
قول قول إبراهيم إبراهيم لأبيه لأبيه لأستغفرن لك لأستغفرن لك وما أملك لك وما أملك لك من الله من شيء من الله من شيء ربنا ربنا عليك عليك توكلنا توكلنا وإليك وإليك أنبنا أنبنا وإليك المصير وإليك المصير وإليك المصير وإليك المصير हमजा बोलना आइन नहीं निकालनी وإليك المصير وإليك المصير ربنا لا تجعلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للذين فتنة للذين كفروا كفروا واغفر لنا واغفر لنا ربنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم إنك أنت العزيز الحكيم عزيز الحكيم عزيز الحكيم لقد كان لكم لقد كان لكم فيهم فيهم حسنة لي من كان يرجو الله من كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد هو الغني الحميد عسى الله أن يجعل عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم والله غفور رحيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات
إذا جاءكم المؤمنات إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات مهاجرات فامتحنوهن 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 लफ्ज़ पहले बेटे सुनो फम्तहिनूहुन فامتحنوهن फा मीम के साथ मिल रहा है इसलिए गुन्ना नहीं करेंगे फम्तहिनूहुन فامتحنوهن वल्लाहु अअलमु والله أعلم बिईमानिहिन بإيمانهن फ़इन अलिमतुमूहुन فإن علمتموهن हमज़ा के ऊपर आइन नहीं निकालनी फ़इन अलिमतुमूहुन فإن علمتموهن फ़इन فإن अलिमतुमूहुन علمتموهن मुमिनात مؤمنات फला तरजिऊहुन فلا ترجعوهن इलल कुफ्फार إلى الكفار ला हुन्न لا هن हिल्लुल लहुम حل لهم वला हुम ولا هم यहिल्लून लहुन يحلون لهم वआतूहुम मा अनफ़क़ू وآتوهم ما أنفقوا वला जुनाह अलैकुम ولا جناح عليكم अन तन्किहूहुन्न أن تنكحوهن इज़ा आतैतुमूहुन्न إذا آتيتموهن उजूरहुन्न أجورهن वला तुमसिकू ولا تمسكوا बिइसमिल بعصم कवाफिर الكوافر واسألوا ما أنفقتم ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله ذلكم حكم الله يحكم بينكم يحكم بينكم والله عليم حكيم والله عليم حكيم وإن فاتكم وإن فاتكم شيء من أزواجكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين
बिबुहतानी ببهتان यफ्तरीनहु يفترينه बैन بين أيديهن أيديهن وأرجلهن وأرجلهن ولا يعصينك ولا يعصينك في معروف في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا لا تتولوا قوما غضب الله قوما غضب الله عليهم عليهم قد يئسوا قد يئسوا من الآخرة من الآخرة كما يئس كما يئس الكفار الكفار من أصحاب القبور من أصحاب القبور। कल इंशाल्लाह हमने सूरह हश्र शुरू करनी है।